मसीह यीशु के कदूस जलाली और बाबरकत नाम में तमाम जरमाया टीवी देखने वालों को आज सुबह इस मैसेज के लिए खुश आमदीद कहते हैं। मैं खुदावंद का बेहद शुक्रगुजार हूँ आज के इस ख़ास वक्त के लिए, बिलखसूस जरमाया टेलीविज़न की टीम के लिए और जनाब डॉक्टर इमैनुअल ताहिर साहब के लिए, उनकी सारी इस रोया के लिए जो टेलीविज़न के वसीला से खुदा की ज़िंदगी बख्श बातों को वो दुनिया भर में लोगों के लिए पहुंचा रहे हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ इस ख़ास वक्त के लिए कि खुदा ने रोज़ों के अयाम में ये फ़ज़ल इनायत किया, मौका बख्शा कि मैं यहाँ पर आकर पैगाम खुदा के कलाम की मनादी कर सकूँ। सो आइए सबसे पहले अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदाए पाक और रूह से हम रहनुमाई मांगेंगे कि आज का कलाम जो बिलखसूस रोज़ों के इन अयाम में हमारी रहनुमाई कर सकता है, हम सब के लिए बरकत का वसीला ठहरे। खुदा कदूस रब्बुल अफ़वाज कादिर मुतलिक ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, आज सुबह हम तेरी पाक मुक़द्दस हज़ूरी में तेरे फजल के तख्त के सामने तुझ जिंदा जलाली और कदूस खुदा को मुबारक कहते हैं। तुझे कादिर मुतलिक है, यहोवा यरी है, खुदाए सलूस है, तुझे अब्दियत का बाप तेरा शुक्र करते हैं। तेरे प्यारे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के लिए जिसने अपनी जान का फिदिया सलीब पर देकर खुदाम दुनिया भर के गुनहगार लोगों के लिए को बचाने का वसीला ठहरा। बाप आज सुबह बिलखसूस शुक्रगुजार हूँ जरमाया टेलीविज़न की सारी इस टीम के लिए जिनकी खुदाम वसातत से तेरे कलाम की खिदमत मुमकिन हो सकेगी। बाप अपने आप को तेरे कलाम की उन ज़िंदगी बख्श बातों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, मिन्नत करता हूँ। खुदाए रूहुल कुद्स रहनुमाई करना सुनने वालों के लिए आज का कलाम बाइसे बरकत हो, मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से आमीन। मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह के आज कल इन अयाम के अंदर रोज़ों के अयाम हैं, रोज़ों का सीज़न है जिसे कलीसिया पाकिस्तान और बिलखसूस जो बैनुल-अक़वामी कलीसिया है इसे लेंट सीज़न कहा जाता है। और लेंट का जो लफ्ज़ी मतलब है वो है बहार, और ये रोज़े जो मसीही रोज़े हैं वो बहार के मौसम में शुरू होते हैं और फिर क़यामतुल मसीह यानी यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने से 6 हफ्ते पहले ये सीज़न, ये अयाम चलते हैं। और फिर हम देखते हैं कि यूनानी की ज़बान में जो रोज़ों का जो लफ्ज़ी मतलब है वो ये है परहेज़ करना, यानी अपने आप को रोकना, यानी अपनी भूख की तलब होते हुए अपने आप को हर तरह की अशिया से, खुराक से, खाने पीने की चीज़ों से अपनी मर्ज़ी से रोक लेना। सो इन अयाम के अंदर पूरी दुनिया के अंदर जो मसीही चर्च है, मसीही लोग हैं, ईमानदार हैं, बरगसीदा हैं, वो कोशिश करते हैं कि हम इन अयाम के अंदर खुदा की मर्ज़ी को जान सकें, अपनी ज़िंदगी, अपने ख़ानदान, अपनी कलीसिया के लिए खुदा के इरादों को जान सकें। सो इस मकसद के लिए दो लोग जो हैं मसीही ईमानदार रोज़ा रखते हैं। सो आइए हम कलाम मुक़द्दस की रोशनी में मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसके 6 बाब की 16वीं और 17वीं आयत में से रोज़े के ताल्लुक़ से सीखेंगे कि हमारा मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हमें रोज़े के ताल्लुक़ से किस तौर पर सिखाया है। सो मैं कलाम मुक़द्दस में से पढ़ूँगा। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है 16वीं आयत से, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुँह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम का पढ़ा और सुना जाना यकीनन हम सब के लिए बाइसे बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस में जो इक़्तिबास, जो हवाला
ہم نے پڑھا ہے، سنا ہے، یہ ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح کے منہ کی باتیں وہ اپنے شاگردوں کو، اپنے پیروکاروں کو، اپنے رسولوں کو دعا اور روزے کے تعلق سے ان متی کی انجیل اس کے 4، 5 اور 6 باب کے اندر سکھا رہا تھا۔ روزے کے بارے تعلیم دے رہا تھا، غصے کے بارے، شریعت کے بارے، اور پھر یہ 11ویں تعلیم تھی روزے کے بارے میں۔ اور خداوند یسوع مسیح چاہتے تھے کہ جس طرح اس نے اپنی زمینی خدمت کے آغاز سے پہلے 40 دن رات خدا کی حضوری میں وہ روزے میں ٹھہرا رہا، اور پھر ہم جانتے ہیں کہ اس نے تب تک اپنی خدمت کا آغاز نہیں کیا جب تک اس نے خدا کی مرضی کو، خدا کی قوت کو، خدا کے نیک ارادوں کو اپنی زندگی کے لیے بہتر طور پر جان نہ لیا، سمجھ نہ لیا۔ میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں مختلف طرح کے روزے ہیں۔ ہمیں کلام مقدس کے اندر 1 دن کا روزہ بھی ملتا ہے، پھر 3 دن کا، ملکہ آستر پرانے عہد نامہ کی کتاب کے اندر 3 دن کا روزہ بھی رکھتی ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں دانیل کی کتاب کے اندر جو دانیل ہے وہ 21 دن کا روزہ بھی رکھتا ہے، اور پھر کلام مقدس پرانے عہد نامہ کے اندر ہمیں 7 دن کا روزہ بھی ملتا ہے، اور پھر آخر میں جو 5واں قسم کا جو روزہ ہے وہ 40 دن کا روزہ موسیٰ کو خدا نے 2 دفعہ 40 دن اور رات اپنی حضوری میں کوہ سینا کے اوپر 40 دن روزہ رکھنے کا تجربہ بخشا۔ اور پھر ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح اپنی خدمت کے آغاز سے پہلے وہ بیابان میں روح القدس، اس کو کلام میں لکھا ہے کہ روح القدس اس کو بیابان میں لے گیا، اور 40 دن تک وہاں پر روزے کی حالت میں رہا۔ میرے عزیزو، روزہ جو ہے خدا ہماری جسمانی بھوک اور خود انکاری کے ذریعے ہمارے کردار کی تعمیر کرنا چاہتا ہے، اور پھر روزے کا جو پس منظر ہے روزوں کے ان ایام کے اندر، جس کو ہم لینٹ سیزن بھی کہتے ہیں، جو قیامت المسیح کے خدا یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے سے پہلے، جس طرح میں نے بتایا کہ 6 ہفتے تک جاری رہتا ہے، اور اس سیزن کے جو خاص ببلیکلی رنگ جو اس کو کہتے ہیں وہ پرپل رنگ ہے، اور جو پرپل رنگ ہے یہ دراصل توبہ کا دھیان اور گیان کرنے کے اس کردار کو پیش کرتا ہے، نمائندگی کرتا ہے۔ یعنی ان ایام کے اندر، ان 6 ہفتوں کے اندر جو مسیحی ایماندار ہیں، خادم ہیں، لوگ ہیں، وہ روزہ اس مقصد کے لیے رکھتے ہیں، اپنی زندگی کو جانچتے ہیں، پرکھتے ہیں، اس پر غور کرتے ہیں، دھیان کرتے ہیں، گیان کرتے ہیں، خدا کی مرضی کو اپنی زندگی کے اندر بہتر طور پر جانتے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جس کے لیے خداوند یسوع مسیح کی اس کے اندر خداوند یسوع مسیح کی جو زندگی ہے روزوں کے اندر بالخصوص خاص محور ہوتی ہے، اور اسی طرح جو کلیسیہ ہے، ایماندار ہیں، ان کی زندگی بھی سال بھر اور بالخصوص ان روزوں کے ایام کے اندر ان کی زندگی بالخصوص خداوند یسوع مسیح کی خدمت اور زندگی کے ارد گرد غور کرتی ہے۔ میرے عزیزو، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ روزوں کے ایام جو ہیں وہ چند کھانے پینے کی اشیاء اور چیزوں کو ترک کرنے کا محض نام نہیں ہے، بلکہ یہ کچھ اتم، جسے ہم مفوق الفطرت قوت کو حاصل کرنے کا دن اور ایام اور وقت ہوتا ہے، جن میں ہم خدا کے فضل کو اور پھر خدا ہمارے ساتھ جیسے بھیدوں کو روزوں کے ان ایام کے اندر ہم لائق طور پر جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ خدا کی بادشاہی کو جو اس دنیا میں پاک روح کے وسیلہ سے قائم ہے اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور پھر میرے عزیزو، روزوں کو جو آغاز ہے یہ راک کا بدھ، وہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے، راک کے بدھ سے یہ آن ورڈ پھر 6 ہفتے تک جاری رہتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، بائبل مقدس کے اندر راک کے جو دن ہے اس کا جو سیکو سباق ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ راک میں لیٹنا، راک میں لوٹنا، راک میں بیٹھنا یا اپنے اوپر راک ڈالنا۔ میرے عزیزو، کیونکہ راک نہ صرف سخت غم
اور मातम की निशानी है, बल्कि अपने आप को जो इंसान होते हुए, ईमानदार होते हुए अपने आप को खाकसार बनाने की भी निशानदही करती है, जिसकी मिसाल हमें यूना की किताब के अंदर यूना नबी जब मुनादी करने के लिए जाता है, वो नैनवा शहर, वो अपने ऊपर खाक डालते हैं, टाट ओढ़ते हैं, राख पर बैठ जाते हैं, तौबा करते हैं। तो जो राख का जो इसका किरदार है रोज़ों के अंदर, उसका मतलब यह है कि अपने आप को खाली कर देना, अपने आप को खाकसारी, इनकसारी, हलीमी के उस दर्जे तक ले जाना जहाँ पर मेरा और आपका खुदावंद यीशु मसीह चाहता है। मेरे अजीज़ों, फिर हमें आसर की किताब के अंदर मलका आसर 3 दिन तक वो कौम बनी इसराइल को, यहूदियों को, अपनी सहेलियों को वो चैलेंज देती है, रहनुमाई करती है कि 3 दिन तक हम कुछ ना खाएंगे ना पिएंगे। हालांकि वो मलका थी और हम जानते हैं कि वो 3 दिन तक वो उन्होंने रोज़ा रखा। फिर मेरे सीसो, अगर हम दूसरा तवारीख उसके 7वें बाब की 14वीं आयत देखें तो वहाँ पर खुदा अपने लोगों से एक डिमांड करता है। वहाँ पर लिखा हुआ है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर वो खाकसार बनकर मेरे दीदार के तालब हों, तो मैं आसमान पर से उनकी दुआ को सुनकर उनके गुनाह को माफ़ करूँगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा जो है वो इसलिए भी चाहता है कि हम रोज़ा रखें ताकि हम खाकसार बन सके, उसके दीदार के तालब हो सके, उसके चेहरे के नूर के तालब हो सके। और जब हम खुदा के तालब होते हैं तो मेरे सीसो, उसकी कुव्वत, उसकी कुदरत और रूहानी कुव्वत हमारी ज़िंदगियों को, हमारे जिस्मों को, हमारे बदनों को ज़ोर बख्शती है। और फिर वही ज़ोर, वही कुव्वत, वही कुदरत उसकी गवाही देने का वसीला ठहरती है। मेरे सीसो, जिस तरह का मैंने बताया कि इब्रानी ज़बान में रोज़े का मतलब है बंद करना, डांपना, यानी अपने मुंह को हर तरह की खुराक से, हर तरह के पीने वाली चीज़ों से रोक लेना और अपने आप को उन चीज़ों से दूर कर लेना, किसी ख़ास मकसद के लिए, किसी ख़ास रहनुमाई के लिए, कुव्वत के लिए, हदायत के लिए। और जब हम ऐसा करेंगे तो मेरे अज़ीज़ों, फिर हम देखते हैं कि मत्ती की इंजील उसके 4 बाब की 4 आयत के अंदर खुदा ने यीशु मसीह जब बियाबान में रोज़े की हालत में था, तो जब अबलीस उसको आजमाने के लिए आता है तो मेरा और आपका खुदावंद मुनज्जी यीशु अपनी पहली आजमाइश के जवाब भी वो इसी तौर से देता है कि लिखा हुआ है कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, रोज़ा महज खाने पीने की चीज़ों से परहेज़ नहीं, बल्कि उन अयाम के अंदर खुदा के कलाम की तलावत, खुदा के साथ वक्त गुजारना, खुदा की हज़ूरी में बैठना, खुदा के साथ रफ़ाकत रखना। और जब हम खुदा के साथ रफ़ाकत रखते हैं, दुआ में बैठते हैं, तो मेरे अज़ीज़ों वो अपने लोगों पर अपने कलाम के मकाशफात, अपने कलाम के भेद, अपने उन मनसूबों को, अरादों को, मर्ज़ी को, उन मकासद को वो जो ज़मीन पर पूरा करना चाहता है उनको खोलता है और देता है, ताकि उसके लोगों के वसीला से ज़मीन पर उसका जलाल ज़ाहिर हो। फिर हम देखते हैं मेरे अज़ीज़ों, मत्ती की इंजील और उसके जैसे कि हमने हवाला पढ़ा उसके 6 बाब की 16वीं और 17वीं आयत के अंदर कि 3 काम रोज़े के दौरान खुदा यीशु मसीह हमें रहनुमाई करता है। पहला काम वो फरमाता है कि सर में तेल डाल, और तेल डालना, तेल जो है वो कलाम मुक़द्दस के रोशनी में रूहुल कुद्स को, कुदरत को, कुव्वत को, उसके काम को ज़ाहिर करता है। और फिर वो कहता है मुंह दो, यानी अपने आप को पाक और साफ कर। पाकीज़गी की हालत में हमें रोज़े में ठहरने की ज़रूरत है। तीसरा काम यह है कि अपने आप को परहेज़ करना, रोज़ा रखना। और फिर खुदा जो अलही कुव्वत जो हमें बख्शता है वो 3 काम करते हैं, हमें 3 यकीन दहानी करवाते हैं। पहला काम वो कहते हैं कि आदमी नहीं बल्कि तेरा खुदा वो आप तुझको जानेगा। और फिर कहता है तेरा खुदा देखता है, तुझे बदला देगा, तुझे अजर देगा, तुझे फलदार करेगा, तेरी खिदमत को, तेरी ज़िंदगी को, तेरे घराने को वो
تیری اس روزے کو وہ جو پشیدگی میں دیکھتا ہے وہ تجھے برکت دے گا۔ میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس کے اندر جس طرح میں نے کہا کہ موسیٰ نے 40 دن 2 دفعہ وہ خدا کی حضوری میں ٹھہرا، پھر دانیل 10 دن 21 دن تک اس کے منہ میں کوئی لذیذ خوراک، کلام مقدس میں لکھا ہے دانیل 10 باب کی 8ویں آیت کے اندر کہ کوئی لذیذ خوراک، لذیذ کھانا میرے منہ میں دخل نہ ہونے پائی، کیونکہ اس وقت دانیل نبی جو تھا وہ فارس کے حکومت کے اندر وہ گورنر تھا، اور اس کی جو خوراک تھی وہ شاہی خوراک تھی، اور اس نے 21 دن تک اپنے آپ کو 3 ہفتوں تک اپنے آپ کو اس خوراک سے الگ رکھا۔ میرے عزیزو، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی خدمت کے آغاز سے پہلے روزوں میں ٹھہرنا مناسب جانا، اور پھر اگر ہم ابتدائی کلیسیا پر غور کریں تو وہاں پر ہمیں پالوس اور سیلاس کو جب مخصوص کیا جاتا ہے تو جو ابتدائی کلیسیا کے جو رسول تھے، شاگرد تھے، انہوں نے روزہ رکھ کر ان کے لیے دعا کی، اور اس کی رہنمائی میں ان کو خدمت کے لیے وہ بھیجتے ہیں۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں جب پالوس اور سلاس کو بھیجا جاتا ہے تو پھر وہی پالوس اور برناباس وہ کلیسیا میں جب بزرگوں کو، ایلڈرز کو، ڈیکنز کو وہ مقرر کرتے ہیں تو پھر بھی وہ روزہ سے دعا کر کے انہیں خداوند کے سپرد کرتے ہیں۔ اعمال کی کتاب اس کے 4 باب کی 23ویں آیت میں لکھا ہوا ہے۔ میرے عزیزو، ہم نے دیکھا، ہم نے غور کیا، ہم نے اس بات کو سنا اور سمجھا کہ جس طرح پرانے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں دانیل کو، یسایہ کو اور آسر کو، موسیٰ کو وہ روزہ میں ٹھہرے، اسی طرح ابتدائی کلیسیا بھی وہ روزہ میں ٹھہر کے کام، خدا کی خدمت کو، خدا کے کام کو کرتی رہی۔ اور میرا اور آپ کا ملجی خداوند نے بھی اپنی خدمت کا آغاز روزے ہی سے کیا۔ اس لیے میرے عزیزو، دور حاضر کے مسیحی ایمانداروں کو بھی، کلیسیا کے افراد کو بھی، بشمول مجھ اور آپ کو بھی چاہیے کہ آج ہم اپنے دلوں کو چاک کریں اور ہم خاکسار بن کر خدا کے دیدار کے طالب ہونے کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں اور اپنے آپ کو پرکھیں اور جانیں کہ ہم ایمان پر ہیں کہ نہیں۔ میرے عزیزو، اگر ہم اپنی زندگیوں میں، اپنے خاندانوں میں بحالی اور خوشی اور شادمانی چاہتے ہیں اور بالخصوص روحانی خوشی چاہتے ہیں تو اپنے دلوں کو خداوند کے حضور انڈیلیں، دعا میں ٹھہرے، روزے کی زندگی اور روزوں کے ان ایام میں اس زندگی کا آغاز کریں۔ میرے عزیزو، اس لیے ہمیں آئیے ہم اس خداوند یسوع مسیح کے پاس ہیں جو حل مشکلات ہے، رابطہ کریں، اس کے ساتھ رشتہ قائم کریں، اور اگر ہم ان روزوں کے ایام میں ایسا کرتے ہیں تو میرے عزیزو، آپ کی زندگی میں حالات خود بدلنا شروع ہو جائیں گے، آپ کی زندگی کے اندر ایک نئی تبدیلی آئے گی اور ترقی ظاہر ہوگی، بس مردگی جاتی رہے گی، اور دعا اور روزے کی زندگی گزارنے والے آپ بن جائیں گے۔ میری دعا ہے کہ ہمارا خدا ہمیں توفیق دے اور پاک روح کی رہنمائی میں، اس کی قوت میں آپ روزوں کے ان ایام کے اندر اپنے آپ کو پیش کریں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے اور اس کلام کے لیے دعا کریں گے۔ خدائے قدوس، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں آج کے اس خوبصورت اور بابرکت کلام کے لیے جو خداوند تو نے اپنے بیٹے بیٹیوں کی روحانی ترقی اور قوت کے لیے بخشا ہے۔ یقیناً یہ کلام ان کی زندگیوں کے اندر 100 گنا، 60 گنا، 30 گنا پھل لانے کا وسیلہ ٹھہرے۔ خدائے قدوس، میں شکر گزار ہوں ایک دفعہ پھر سے جرمایہ ٹی وی ٹیم کے لیے، تمام سٹاف کے لیے، ڈاکٹر ایمینول طاہر کے لیے اور ان کے سارے اس ویژن کے لیے جو خداوند نے اپنے بندہ کو بخشا ہے۔ منت کرتے ہیں اس ساری خدمت کو اپنے جلال، اپنی بادشاہت کی وسعت کے لیے بڑا بلیس کر اور بڑی برکت دے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔